बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। आज मैं आप सब अलू वाली के साथी, तहसील पिपला के साथी, ज़िला मियाँ वाली के साथी, हमारी यूथ विंग, हमारे जर्नलिस्ट जितने आए हुए हैं, डिफरेंट मीडिया ग्रुप्स के जितने साथी आए हुए हैं, सबको मेरी तरफ से अस्सलामु अलैकुम। मुझे आज वो दिन याद है, मेरी कौन है, आवाज आ रही है? हेलो, आवाज आ रही है जी? अपने कायद इमरान खान के पास गया और मैंने उनको कहा कि जनाब, आप जब बल्दियात के इलेक्शन में आए थे, अगर आपको याद होगा, याद है हम चेयरमैन साहब नू असा बल्दियात वाले इलेक्शन इच गिन के आया से, याद है ना? मैं के जनाब उस तुसा वादा कीता आई पुल दा, लेकिन वो पुल सारे कोलू सारे वस इच कोई ना आई, क्योंकि उस वेले मजीद खान नून लीग दे ते मियाँ नवाज शरीफ दी हुकूमत आई। हुण उदा मुतबादिल तुसा मेहरबानी करो ते साने रोड दियो। मैं बिल्कुल वन ऑन वन अलहदा मीटिंग की थी, उसी चेयरमैन साहब मैनू भेजा असद उमर साहब को कि सकतैर खान नाल मेरा वादा है और ये रोड शुरू करो। मैं उतू निकल के सीधा अपना असद उमर साहब को गया। असद उमर साहब ने अप्रूव की थी कि इमरान खान साहब का हुक्म है। उस तो बाद एक काम शुरू थिया विच अजा साडा जेड़ा कमीशन आई वफाकी हुकूमत का अजे केस चलता बताई जो 4 महीने वास्ते सारी हुकूमत लगी गई। उस 4 महीना मैं किसी का ना न चैसा कै इमदाद की थी न की थी, कै क्रेडिट गिनर की कोशिश की थी न की थी, लेकिन एक गल में जरूर करे सा कि अल्लाह अल हक है। अल्लाह के है नहीं, अल्लाह के है, अल्लाह के है। 4 महीना दियां मुख्तलिफ लोगां दियां कोशिशां करन दे बावजूद एक कामयाबी कहंदे हिस्से चाहिए, एक कहंदे हिस्से चाहिए जे काम शुरू कीता अल्लाह ताला ने उसे दे हाथे उसे दे हिस्से एक कामयाबी पाई। आज मैं इतने फखर नाल, आज मैं अपने हल्के दे विच इतने फखर नाल आदा पिया कि पहले साडे जेड़ी तहसील स्पीकर है आओ सानू सकतैर खान को काम करा दो। ये मेरा क्रेडिट नहीं और स्पीकरशिप ये अल्लाह दी देन है। ये रिकॉर्ड पे गल करेंदा पिया, लुका के ना आदा पिया। मैं कहा सर तुसा मेरे ते बड़ी वड्डी जिम्मेदारी रिस्पॉन्सिबिलिटी पहले पे हो ते देख गिनो भाई मैं स्पीकरशिप निभा सकसा। चेयरमैन मेरा ख्याल है कि इस दौर क्या कोई गिला देसी, कोई गिला देसी इंशाअल्लाह अल्लाह ताला थोड़ा ते सादा हामियो नासिर होवे। और अगर दा लफ्ज इस वास्ते आधा पिया कि थोड़ी सीवरेज तो मुराद है पूरी तहसील पिपला दी सीवरेज जिसे अलू वाली भी है, थोड़े मोगे थोड़ी सीवरेज जिन्हें अब्बर खान आ गए 9 सड़कां, थोड़े हस्पतालों की अपग्रेडेशन, पिपला हस्पताल दी अपग्रेडेशन, कुंदियां दी अपग्रेडेशन, हरनोली दी अपग्रेडेशन, डिग्री कॉलेज, ये सारे तकरीबन इंशाल्लाह कोई 50%, कोई आखिरी मराहल और कोई हुण शुरू थी दे पैन। एक गल मैं थानू बड़ी क्लियर और वाज़े अल्फाज आखसा
کہ تسا بھی ہاتھ کھڑا کر کے اسا ایک عہد کرے سوں کہ کیا ہاتھ کھڑے کر کے اسا عہد کرے سوں کہ اس مشکل دی گھڑی دے وچ کیا اسا عمران خان دا ساتھ چھوڑ دے ہونے اس جیڑا عمران خان آتا کہ میں اپنی گل نہ کریں تھا میں اپنے چیئرمین کی گل کرے نا عمران خان آتا کہ ایبسلیوٹلی نوٹ جیڑا عمران خان آکھے وہ کس ہستے آکھے کہ ایسا اللہ دی غلامی تو علاوہ کہتی غلامی بھی سان قبول نہیں کیا تھوڑا اتفاق ہے گل یہ ہے کہ ایسا ہون اللہ نے کرم کیتا تھوڑا بڑا بڑا پروجیکٹ آ گیا ادھا کام شروع ہو گیا اے ہون کہتے روکن نال نہیں روکنا لیکن اگر عمران خان سارے جیڑے سارے منصوبے منظور تھی گئے انہاں دی ٹینڈرنگ تھی گئی انہاں دے فنڈ آ گئے انہاں گلہ دے باوجود اگر عمران خان آکھا کہ سپین میں نے تمہیں سپیکر بنایا تھا اعتماد کر کے مجھے تم پہ اعتماد تھا اسمبلی کو ختم کرو میں سیوریج سڑکہ کو نہ دکھائے میں اسمبلی توڑ دے سا بڑی واضح گل بڑی کلیئر گل کل سارے مخالف آکھیں کہ جناب او کدے گئیاں سڑکاں کدے گئیاں سیوریج اساں اگر عمران خان مہربانی کی تھی تو مہینہ یا کچھ چلن دی تھی تو ٹینڈر تو ہو گئے تھوڑا نہیں پتہ ہے اخبارہ چاہ کی ہے ایک کوئی غلط بیانی کوئی نہیں لیکن کیا اساں اپنے ملک دے ہوتے اپنے ذاتی جڑے سارے کام اور مفاد ہیں انہاں نو قربان کرے سو یا نہ کرے سو اے میرے نال تو سا ہدف چاہنا ہے جس ویلے عمران خان دا حکم آیا کہ اسمبلیاں توڑ دیو تو سا سپیکر شپ آتے ہو میں آتا میں وزیر اعلیٰ بھی ہوما میں ایمان نال جتی دی نوٹ تے نہ لکھا سانو فخرے سادہ چیئرمین ہے یار گالے ہے کہ عمران خان پوری دنیا نال جنگ لڑتا پیے تھوڑے تے ساڑے آستے ساڑیاں آمن آلیاں نسلہ آستے اسا سیوریج تے سڑکاں دیکھوں اسا نہیں دیکھنیاں جتنے تاک ساڑے چیئرمین تا حکم ہے اسا اسمبلی دے بیچ ہائے جیڑے ویلے چیئرمین آکسی اسمبلی تروڑو میں سب تو پہلے وزیر اعلیٰ پنجاب کو ویسا کہ جناب والا بنین دے ہو یا اسا آپ بھگ دے ایک کلیر ہو گئی گال ہون اسا اس گالتے جیڑے عمران خان دے ایبسلیوٹلی نوٹ غلامی قبول نہیں اس دے نعرے دے نام کھڑے ہو آج آخری دفعہ میں تھوڑا آدھا پیا اپنے ہاتھ کھڑے کرو جتنے بھی سارے ساتھی عمران خان کو سمجھے ہو ہاتھ تلے نہیں کرنے جتنے بھی ساتھی سمجھے ہو کہ عمران خان سارے حقوق دی جنگ پیا لڑتے اسا عمران خان تے نال امت مسلمان دی جنگ لڑنی ہے پاکستان دی جنگ لڑنی ہے اسا عمران خان تے نال کل بھی آسے اسا عمران خان تے نال انشاءاللہ آج بھی آئے اسا عمران خان تے نال انشاءاللہ آمن آلے کالی ہو سوں اور سادہ چیئرمین اللہ دے حکم نال اسا تدا چین نال باسو تدا عمران خان نو اسا وقت وزیر اعظم دی شکل اجلیک سو اللہ تعالیٰ تھوڑا تے سادہ حامی و ناصر ہوئے بڑی مہربانی تو سب بڑی عزت افزائی کیتی ہے اللہ نے سادے تے کرم کیتے اسا تے 4 مہینے آپ نے مخالفہ نو ٹہم دیتا آئی بھئی اگر کچھ ہمت زور ہنے اسا تے حکومت تمہارا ہے کر کے مجھے کرنا نہیں لیکن اسا جتھے نہ ہمت آئی تے نہ زور آئی لیکن اللہ اور میں تو کچھ انہیں نیتا تی شک آئی کیونکہ اللہ جنہیں میں پہلے آکھے اللہ حق اللہ دینا لے جنہ کام شروع کیتا ہی آج انہاں دا سیرا تھوڑی عزت تھوڑے پوری تحصیل دی عزت تھوڑے ضلع میاں والی دی عزت تھوڑے 4 ہور لاغویں ضلع دی عزت آج پہلے فیز
तुसा पहुंच वैसो जिथे टोल प्लाजा पंजाब और केपी वाला टैक्स ते अगले फेज तुसा कुंडल टप के ते 15 मिनटां दे विच तुसा सी बैक ते होसो। इस खुशी केड़ी अल्लाह ताला इमरान खान नूं सेहत देवे। अपना कारी साहब के गए कारी शोएब इन्होंने असा आखसू हाँ इस तो बाद असा वन के इफ्तिताह भी करना है और असा इमरान खान का सदका भी देवना है। लिहाजा तुसा सारे मेरे नाल आसो तुसा सेहत वास्ते दुआ करो। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मौलाना मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद बारिक वसल्लम। इमरान खान आलम इस्लाम का हीरो है। इमरान खान ने जिस तरीके से नामूस रिसालत के लिए बहुत बड़ा काम किया, कुफ्र की ज़मीन पे जाके जैसे उन्हें बताया कि हमारे दिल कैसे रसूलुल्लाह की मोहब्बत में धड़कते हैं। अल्लाह ताला इमरान खान को, इस्लाम के हीरो को, इस्लाम के मुहाफ़िज़ को और मुहाफ़िज़ नामूस रिसालत, मुहाफ़िज़ ख़त्म नबुव्वत को सेहत इस्लाम की अता फ़रमाए। अल्लाह ताला हर मैदान में फ़तह, नुसरत और कामयाबी अता फ़रमाए। अल्लाह ताला हासिदों के हसद से, शरीरों के शर से, ज़ालिमों के जुल्म से, मुनाफ़िकीन की मुनाफ़क़त से उनकी हिफाजत फ़रमाए। मेरे करीम अल्लाह हमें वो दिन दिखा कि हम दोबारा अपने इस धरती के फरजान मोहतरम इमरान अहमद खान को पाकिस्तान का वज़ीर आज़म देखें और इंशाअल्लाह ताला अगला वज़ीर आज़म इमरान खान होगा इंशाअल्लाह ताला। और इंशाअल्लाह हमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह से उम्मीद नहीं बल्कि यकीन होगी कि पंजाब की अगली पाक इंशाअल्लाह सत्तार खान सिरों से सल्लल्लाहु तआला अला हबीबिही मुहम्मद व अला आलिहि व सहाबिहि अजमईन।